मारूफ मुसन्निफ हिदायतकार खलील रहमान कमर साहब ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम खलील साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। खलील साहब, मीनार पाकिस्तान के अहाते में जो कुछ हुआ 14 अगस्त के दिन वो सबने देखा है, लेकिन दूसरी तरफ सोशल मीडिया के ऊपर एक परसेप्शन डेवलप कर दिया गया है कि असल में खातून ने मजमे को इकट्ठा किया, वो खातून उस मजमे में गई, फिर हाथ वेव करती रही, कुछ ऐसी मामलात होते रहे जिससे ये तासुर मिला कि असल में खातून उस मजमे को इंस्टिगेट कर रही है। तो मेरा बड़ा सादा सा सवाल है कि उस खातून के साथ जो कुछ हुआ, क्या उसकी जिम्मेदार वो खातून खुद है, खलील रहमान कमर साहब? देखिए रेहान, बिफोर दैट आई टॉक अबाउट दैट, इस वाक़े की इम्प्लिकेशंस को हमें देखना होगा। आपको समझना होगा कि पे दर पे ऐसा क्यों हो रहा है कि जो ही फेमिनिस्ट नैरेटिव जो है दम तोड़ने लगता है तो कोई ना कोई एक नया वाक़या जन्म लेता है। ये क्रिमिनोलॉजी का उसूल है कि हमेशा जब भी ऐसे क्राइम्स होते हैं या कोई भी क्राइम होता है तो सबसे पहले बेनिफिशरी को टारगेट किया जाता है। आप देखिए इन सारे वाक़यात के बेनिफिशरी कौन हैं और इनके सबब हो क्या रहा है। एन उस वक्त जब हमारे ऊपर अफ़गानिस्तान में होने वाली अमेरिका की शिकस्त का उनस डाला जा रहा है, जब हमें तानो तशनी का निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है और दो तरफा इंडिया और अमेरिका मौका ढूंढ रहे हैं कि हमें इंसल्ट किया जाए और ऑलरेडी हम FATF में फंसे हुए हैं, तो ऐसे एक वाक़े का हो जाना इतनी शर्मनाक वारदात है। मैं इस पर बाद में आता हूं कि उस लड़की के जुर्म क्या हैं, लेकिन वो 400 लौंडे कौन थे? अगर वो प्लांटेड भी है तो इन 400 लौंडों को इनकी चमड़ी उधेड़ कर इनको वहाँ बताना चाहिए कि तुम लोगों के इस कभी एक्ट की वजह से मेरे मुल्क की किस कदर बदनामी हुई है। और कई सालों तक जब हम इंडिया में होने वाले मिनॉरिटीज़ के साथ बदसलूकियाँ और बेशर्मियाँ और जुल्म की बात करेंगे तो ये वाक़या जूता बनाकर हमारे मुंह पर मार दिया जाएगा। अब मैं आता हूँ उस लड़की के ऊपर। मैं पहले दिन मैं बिल्कुल रोया इस बात के ऊपर कि बदनसीब ये वाक़या एन उस जगह की हुआ जहाँ दो कौमी नज़रिए के बुनियादों पर रखी हुई करारदाद पाकिस्तान पेश की गई। इस वाक़े के पीछे कौन लोग हैं और वो लड़की कौन है? जब मुझे रात वीडियोस भेजी जाने लगी, जब मैंने उसके ट्रैक रिकॉर्ड को छानना शुरू किया तो मुझे पता चला ये वही बदनसीब लड़की है जिनकी वजह से हमारे सोशल सेटअप पर ऑलरेडी इतने दाग लग चुके हैं और मेरे यहाँ की हयादार और वफादार औरत की हुर्मत पर दाग लगे हैं और उसको चैलेंज किया गया है और उसको कंप्रोमाइज़ करने के लिए कहा जा रहा है। आपको अल्लाह के वास्ते कोई हमें अब शर्म करनी होगी और ऐसी लड़कियों का मुहासबा करना होगा। दे डू नॉट रिप्रेजेंट माई सोशल सेटअप। हम जब शूट करने जाते हैं, मैं एक माना हुआ जाना जाने वाला आदमी हूँ, हमें बाकायदा परमिशन लेनी पड़ती है ऐसी जगहों पर जाने की। ऐसी इजाज़तें किस तरह मिल रही हैं कि कोई भी टिकटॉकर मुंह उठा के दे हु दे आर कि वो कहीं भी चला जाए और किसी भी मुकद्दस जगह पर जाके एक ऐसी ही वीडियो क्यों ना बना ले। मैं इस बात पे आपसे इत्तफाक करता हूं कि दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। हमारा तशख़्ख़ुस खराब हुआ है, हमारा इमेज कोई अच्छा नहीं गया इंटरनेशनली, लेकिन ये कहना कि जो विक्टिम है हम उसी को ब्लेम करने लगे, यानी विक्टिम ब्लेमिंग शुरू हो जाए कि अगर नूर मुकद्दम के साथ ये कुछ हुआ तो जाहिर जाफर से उसने दोस्ती क्यों की, अगर अस्मा के साथ जो है वो बुरा हुआ तो अस्मा ने ऐसे शख्स के साथ शादी क्यों की, अगर मोटरवे ज्यादती केस हुआ तो मोटरवे पर जाने वाली खातून रात के उस पहर गई क्यों, अगर इस खातून के साथ ये कुछ हुआ तो वो उस मजमे में गई क्यों? क्या ये विक्टिम ब्लेमिंग दुरुस्त है खलील रहमान साहब? मैं चाहता हूँ कि चमड़ी उधेड़ दी जाए उन 400 लड़कों की जिन्होंने ये एक्ट किया है, लेकिन मैं आपको मुहर्रकात की बात कर रहा हूँ। जब हम मुहर्रकात की बात करते हैं तो रेहान, हम विक्टिम ब्लेमिंग नहीं करते। तुम्हारे साथ जो हुआ बुरा हुआ, हम उसके साथ तुम्हारे साथ खड़े हैं, लेकिन तुमने जो किया हम उसके लिए तुम्हारे साथ नहीं खड़े। इसके मुहर्रकात की अगर हम बात करें तो फिर ये इसके पसे पर्दा क्या चीज़ है? क्या कोई खास कम्युनिटी है जैसे आप कह रहे हैं, खास खवातीन हैं, या फिर वो लोग हैं जो मर्द हजरात? क्योंकि ये दलील भी दी जा रही है कि असल में वो 400 मर्द जो वहां पर मौजूद थे वो हमारी ओवरऑल सोसाइटी की रिफ्लेक्शन नहीं हो सकते, हमारे जो मर्द हैं वो सभी को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। क्या ये दलील दुरुस्त है सर? मैं बिल्कुल इसको दुरुस्त समझता हूँ, 101%। उसमें पहली बात तो ये वो 400 के 400 नहीं थे, उसमें कुछ छुड़ाने बचाने वाले भी थे, कईयों की बेबसी थी। लेकिन वो लोग जिन्होंने ये एक्ट किया है, मेरी आरजू है कि पता नहीं लॉ इसकी इजाज़त देता है कि नहीं देता, बट उनको पकड़ के इसी मीनार पाकिस्तान के साए में सबके सामने
ان کی چمڑی ادھیڑنی چاہیے تاکہ یہ بہت بڑا میسج جائے. ہم نے انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے تو ہماری نظریں جھک گئی ہیں, اب ان کو جواب دیتے ہوئے تھک جائیں گے آپ, لیکن یاد رکھیے ان کو یہ مقام عبرت بنا دینا چاہیے باقی ہمارے ہاں کے لونڈوں کو جو یا یہ پلانٹڈ کھیل کھیلتے ہیں یا انہوں نے واقعتاً اپنے اندر کی اس حیوانگی کی وجہ سے یہ ایکٹ کیا ہے. اس پر کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں دینی چاہیے. اچھا خلیل صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ خاتون بھی اتنی ہی رسپانسبل ہے, مطلب اس کا بھی وہی کردار ہے, تو جہاں پھر آپ دیکھیے میں آپ غلط کہہ رہے ہیں, آپ ڈونٹ ریحان یو ڈونٹ مس ٹرانسلیٹ. دیکھیے میں نے آپ کو عرض کیا سب سے پہلے ہمیں اس واقعے کی ہیپننگ کو دیکھنا ہے. وہ ایک دردناک ڈریڈفل واقعہ ہے جس کی جتنی بھی تذلیل کی جائے کم ہے. اس میں انوالو سب کرداروں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. بٹ جب میں محرکات کی بات کرتا ہوں تو میں یہ نہیں کہتا کہ اگر کوئی لڑکی ایسا کوئی ایکٹ کر رہی ہے دیٹ از اے کرائم شی از کمٹنگ, لیکن اس کے باوجود کسی کی جرت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ اس کے ساتھ اس طرح کا کھیل کھیلے. اگر یہ پلانٹڈ نہیں ہے, اور اگر یہ پلانٹڈ بھی ہے تو محرکات واضح ہیں. اس لڑکی کے جتنے ایکٹس ہیں دے آر سچ بیڈ. میں ان کو صرف کنڈیم کر رہا ہوں. دیکھیں خاتون کسی وکٹم تو خاتون بھی تو ایک بہت بڑا محرک ہے نا. خاتون کیا یار, مرد خاتون میں کوئی فرق نہ ڈالیے. ہمارے مردوں کو بھی اتنی عزت دیجیے خدا کے واسطے. وہ خاتون نہیں ہے. میرا سوال لے لینا میرے سامنے. جس وقت آپ یہ کہہ رہے ہیں خاتون کی عورت کی ایک ڈیفینیشن ہے, she does not come fit in that, you know. نہیں تو پھر جس وقت آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 400 لوگوں کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے, تو پھر اس کردار کے خلاف بھی آپ کہتے ہیں ڈیمانڈ کرتے ہیں ایکشن ہونا چاہیے. یا آئی ڈیمانڈ ایکشن کہ وہ کیوں کر رہی تھی یہ حرکتیں, اور کون سے سوشل سیٹ اپ میں, اور کون سے اسلام میں اس کی اجازت ہے, اور کون سے ہماری لا کی اجازت ہے یہ کہ آپ بغیر اجازت کے میرے مینار پاکستان پر جائیں اور اس قسم کی غلیظ حرکتیں کریں. نہیں آج پھر جو ریاستی مشینری حرکت میں آئی ہے اور پولیس والوں کو معطل کر دیا ڈی آئی جی سے لے کے ایس ایچ او تک, یہ سب کچھ غلط ہو رہا ہے, اور آپ کیا ڈیمانڈ کرتے ہو؟ یہ تو ہمارا پرانا فیشن ہے, یہ زیادتی کی جا رہی ہے. میں جانتا ہوں کہ وہاں پہ سیکیورٹی لیپس ہوا ہے, وہاں پہ اتنے پولیس ہونی چاہیے تھی کہ ایسے واقعے کی کو رونما نہ ہونے دیتی. لیکن یاد رکھیے گا ہمارے ہاں معاشرہ جس جگہ پر پہنچ چکا ہے اور فیمنسٹوں نے جس قسم کا نیریٹو ڈیولپ کر دیا ہوا ہے, ہمارے مرد ایسی لڑکیوں کو روکنے میں ناکام ہو گئے ہیں. آپ یہ سوال تو ان کے ماں باپ سے پوچھنا چاہیے کہ یہ کون سی تربیت تھی جس کے تحت وہ یہ کام کر رہی تھی. آپ آنے والے وقتوں میں اس ایک واقعے کی اتنی جواب دہی ہونی ہے, یہ باقاعدہ داستان بن کے یورپ اور امریکہ کی اسمبلیوں میں اس کو گنگنایا جائے گا, اور انڈیا اس پر ہماری وہ پان پت اتارے گا کہ آپ کی سوچ ہے. اچھا چلیں پھر مجھے یہ بتائیں نا سر کہ اس کا ریکٹیفیکیشن کیا ہے, اس کی ریکٹیفیکیشن کیا ہو سکتی ہے؟ کیا یہ اخلاقی تربیت کا گراوٹ ہے؟ یہ کوئی ٹک ٹاک نامی ایپ جو ہے وہ اس کے پس پردہ محرکات میں سے ہے؟ یہ سزا اور جزا کا نہ ہونا ہے؟ سب سے پہلے آئیڈینٹیفائی کر لیں سر. یہ دیکھیے یہ تو آپ کو اچھی طرح معلوم ہے ریحان, یہاں میرے ہاں عورت اور مرد دونوں کو اپنے حقوق اس لیے نہیں مل رہے, اور وہ پسے ہوئے لوگوں کو نہیں مل رہا ہے. جو ایلیٹ کلاس ہے اس کے پاس تو حقوق ہیں, موجود ہیں, کیونکہ یہاں لا ایکولی پریویل نہیں کرتا. یہی وہ ملک ہے جہاں پر 10 سال کا سزا یافتہ مجرم جو ہے وہ بیمار بن کر کوٹ پینٹ ٹائی پہن کر بڑے آرام سے ایک جہاز پر بیٹھ کر یہاں سے نکل جاتا ہے. یہی وہ ملک ہے جہاں پر لوگ 10 ہزار کے جرم کے لیے مہینوں اور سالوں جیل بھگتتے ہیں. یہاں سزائیں دینی ہوں گی ان کو جنہوں نے جرم کیا, اور ان کو بھی جنہوں نے جرم کے لیے انسٹیگیٹ کیا. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے, ورنہ آپ کا سوشل سیٹ اپ دھڑام سے نیچے گرے گا, اور آپ پہلے تو فائنینشلی کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں, اب آپ سوشلی بھی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہیں گے. دیکھیے یہ سب کچھ ہو سکتا ہے, ٹک ٹاک بین ہو سکتی ہے, اس کے اوپر جو ویڈیوز ہیں ان کے اگینسٹ کوئی لاز بن سکتے ہیں, لیکن ابھی جس فریم آف ریفرنس میں ہم بات کر رہے ہیں جو اس خاتون کے ساتھ ہوا ہے, آپ کو شریعہ لاز امپلیمنٹ کرنے ہوں گے. آپ کو شریعہ لاز, اب یہ ملک بنا ہوا ہے اسلام کے نام پر, 2 قومی نظریہ قطعی طور پہ اسلام کی بنیادوں پر بنا تھا. اس 2 قومی نظریے نے آج آپ کو بتایا ہے, پہلے تو آپ کو مودی نے بتایا تھا, ابھی بھی اگر ہمیں شرم نہیں آ رہی تو آج ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ ہمیں شریعہ لاز نافذ کرنا ہوں گے. ہمیں عورت اور مرد دونوں کو اپنی لمٹس میں, ان کی لمٹس ڈیفائن کر کے ان کی لمٹس میں رکھنا ہوگا, ورنہ آپ سوشل سیٹ اپ نہیں چلا سکیں گے. بہت بہت شکریہ خلیل الرحمان قبر صاحب آپ کے وقت